अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं माहिर नफ्सियात मरवा ताहिर। वेलकम टू माय चैनल। आज बात करेंगे ज़हन के उस मर्ज़ के हवाले से जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। ये मर्ज़ वैसे तो रेयर है, बहुत कम लोगों को होता है, लेकिन ये होता बहुत कम उम्र में है। कम उम्र के बच्चे जैसे 5 साल के, 7 साल के, 6 साल के बच्चे, उस उम्र में ये मर्ज़ स्टार्ट होता है और बहुत कम लोग इस बारे में जानते हैं कि बेसिकली ये एक ज़हनी मर्ज़ है जिसकी वजह से बच्चे बाद में बड़े होकर उनकी शख्सियत में क्या चेंजेस आती हैं, वो क्या शुरू करते हैं और इस डिसऑर्डर का नाम क्या है। इसे कहते हैं क्लेप्टोमेनिया। क्लेप्टोमेनिया एक ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें आदत पड़ जाती है पेशेंट को, बच्चों को बचपन में, कम उम्र में, और ये बहुत बड़ी उम्र तक, शादीशुदा होने तक, जवान होने तक, एडल्ट होने तक ये आदत आपके अंदर से जाती नहीं है। जबकि माएँ इस मामले में बहुत ज़्यादा केयरलेस होती हैं, पेरेंट्स इस मामले में बहुत केयरलेस होते हैं और मैंने अक्सर उनको, बच्चों को मारते देखा है, मदर्स को उन पे हाथ उठाते देखा है, क्योंकि उनको एक आदत है चीज़ें चोरी करने की। जी हाँ, इस डिसऑर्डर को क्लेप्टोमेनिया कहते ही इसलिए हैं कि इसमें बच्चों को चोरी करने की आदत पड़ जाती है। जैसे किसी का पेन उठा लिया, कॉपी उठा ली, और एक कॉमन जो सिम्टम है इसके अंदर वो ये कि बच्चे ऐसी चीज़ों को चोरी करते हैं जिसको वो खुद भी बहुत आसानी से परचेज़ कर सकते हैं। दूसरा सिम्टम इसके अंदर ये है कि वो ऐसी चीज़ें चोरी करेंगे जिसकी कोई वजह नहीं होगी। जैसे चम्मच हो गया, जैसे प्लेट हो गई, कहीं गए तो उस जगह की कोई ग्लास अच्छा लग गया, किसी के घर गए कोई डेकोरेशन पीस अच्छा लग गया, चाहे उससे महंगा डेकोरेशन पीस उनके घर में मौजूद हो। इस डिसऑर्डर को अच्छे से अंडरस्टैंड करना ज़रूरी इसलिए ताकि आपको पता लगे कि अगर आपके बच्चे में ये मसला है कम उम्री से, या कोई ऐसा इंसान आपको मिले जो बड़े होकर, जवान होकर उसको चोरी करने की आदत है, चीज़ें उठाने की आदत है, तो इसको चोरी नहीं कहते। ना ही चोरी करने की आदत से वो चोर हो गया है। हमारा माशरा ज़हनी और नफ्सियाती अमराज के हवाले से बहुत दकियानुसी ख़यालात रखता है और हम इस हवाले से इस पर काम करना, इस पर बात करना पसंद इसलिए नहीं करते कि लोग हमें पागल कहेंगे। मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि इस डिसऑर्डर की वीडियो को आपने पूरे ध्यान से सुनना है और शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। ये थोड़ी सी लेंथी है, लेकिन इसके ऊपर मैं कोशिश करूँगी कि हर तरह के आपकी जो प्रॉब्लम है, हर तरह की जो बात है, उसको क्लियर कर दूँ। क्लेप्टोमेनिया एक ऐसा ज़हनी मर्ज़ है जिसमें बच्चों को कम उम्री से आदत पड़ जाती है चोरी करने की और वो जवान होने तक, शादीशुदा होने तक रहती है, और ऐसी चीज़ें वो चोरी करेंगे जिसकी उनको कोई वजह नहीं है। मैंने जैसे डिटेल पहले बताई है कि कोई ज़रूरत नहीं होगी उन चीज़ों की और वो इतनी लेस वैल्यू रखती होंगी कि वो खुद भी उन्हें परचेज़ कर सकते हैं। ये क्लेप्टोमेनिया डिसऑर्डर होने की बहुत बड़ी निशानी है। अक्सर आप देखेंगे कि आपके बच्चे ने किसी का लंच बॉक्स उठा लिया, किसी की ज्योमेट्री बॉक्स उठा ली, जबकि उससे कई गुना ज़्यादा खूबसूरत ज्योमेट्री बॉक्स अपने पास होगी, लेकिन उनको इसकी आदत होने की वजह से इसकी अर्जीज होती हैं, ख्वाहिश उसको कहते हैं, और वो कंट्रोल नहीं कर पाते अपने आप को, और उसकी वजह से वो चीज़ों को चोरी करना शुरू कर देते हैं और छुपा छुपा के रखते हैं कि दुनिया अगर देखेगी, माँ बाप देखेंगे तो शर्मिंदगी होगी। अब ज़हनी तौर पे तो ये मसला आपको समझ आ गया, लेकिन टेक्निकली दिमाग में किस हिस्से में क्या प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते, और दिमाग का कौन सा हिस्सा ऐसा है, कौन से ऐसे न्यूरोट्रांसमीटर, कौन से ऐसे केमिकल हैं जिसकी डिस्टर्बेंस की वजह से बच्चे इस मर्ज़ का शिकार हो जाते हैं। सबसे पहली तो ये है कि ये सेरोटोनिन एक केमिकल है ब्रेन का जो काम करता है आपके इमोशंस को रेगुलेट रखने के लिए, आपके बिहेवियर को, आपके मूव्स को, यानी क्या सही है क्या गलत है। जैसे बच्चों को ये बात पता होती है कि चोरी करना बुरी बात है, झूठ बोलना बुरी बात है, इस तरह उनके बिहेवियर्स को, इमोशंस को एक केमिकल कंट्रोल करता है हर इंसान के, उसको कहते हैं सेरोटोनिन। सेरोटोनिन के डिस्टर्बेंस की वजह से उसका लेवल अगर नीचे आ जाए, कम हो जाए, तो उसकी वजह से भी इमोशनल और बिहेवियर प्रॉब्लम होने की वजह से भी बच्चे क्लेप्टोमेनिया का डिसऑर्डर का शिकार हो जाते हैं। दूसरा इसका जो वजह है वो है एडिक्टिव डिसऑर्डर, यानी उसका मतलब है कि आप जब किसी चीज़ की आदत पड़ जाती है, एडिक्शन हो जाती है, जैसे नशे की एडिक्शन होती है, जैसे आपको किसी चीज़ की, पेट्रोल की स्मेल किसी को अच्छी लगती होती है, किसी को कोई चीज़ अच्छी लगती है, बट वो एक एडिक्शन के ज़ुमरे में आता है। एक ऐसी बात, कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी चीज़ जिसकी आपको आदत पड़ जाए और वो जाए ना। जैसे बच्चों को कोक स्प्राइट पीने की आदत होती है और कम उम्र से शुरू हुई हुई आदत बड़ी उम्र तक चल कर जाती है और ख़त्म नहीं होती। इसलिए एडिक्टिव डिसऑर्डर का नाम इस वजह को इसलिए दिया गया कि ऐसी बात की एडिक्शन जो कभी भी ख़त्म ना हो और उसको करने से आपको प्लेयर फील हो, खुशी महसूस हो, उसको कहते हैं एडिक्टिव डिसऑर्डर। ये एक वजह हो सकती है। तीसरी वजह ये है कि ब्रेन का ओपिएट सिस्टम एक ऐसी चीज़ है जो कंट्रोल करता है आपके सारे
کنٹرول کو، آپ کے امپلسز بیہیویئر کو، آپ کی ہر چیز کو، آپ کے ایموشنز کو. تو آپ کا برین کا اگر اوپیٹ سسٹم ڈسٹرب ہے تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو ارجز ہوں گی چیزوں کو چوری کرنے کی. یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے کلیپٹومینیا ڈس آرڈر ہونے کی. اور تیسری وجہ کہ لرنڈ ہیبٹ، یعنی اگر بچے کے اندر کلیپٹومینیا ڈس آرڈر کے سمٹمز ہیں، وجوہات ہیں، تو اس کے اندر ان کا لرنڈ بیہیویئر ہوگا. لرنڈ بیہیویئر مطلب ان کو جب عادت پڑ جائے گی وہ سیکھ لیں گے چوری کرنا، اور اتنا سمارٹلی چوری کریں گے چیزوں کی کہ آپ ان کو سمجھ بھی نہیں پائیں گے کہ انہوں نے کیا چیز اٹھائی ہے. جبکہ آپ کبھی جب پتہ کریں گے، ان کے بارے میں جانیں گے، تو وہ چیزیں ان کے پاس آلریڈی موجود ہوں گی جس کی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہوگی. اب بات کر لیتے ہیں کہ کلیپٹومینیا ڈس آرڈر کے حوالے سے کیا چیز ایسی ہے جو آپ نے دھیان رکھنا بہت ضروری ہے، اور اس کی انڈر لائن کاز کیا ہو سکتی ہے. انڈر لائن کاز کا مطلب یہ ہے کہ اس کے جو چھپی ہوئی وجوہات ہیں وہ کیا ہو سکتی ہیں. اب کون سے بچے ایسے ہیں جو کلیپٹومینیا کا ڈس آرڈر کا شکار ہو جاتے ہیں؟ اب دیکھنا یہ ہے کہ کلیپٹومینیا ڈس آرڈر کی انڈر لائن کاز کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے کلیپٹومینیا ڈس آرڈر ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی چھپی ہوئی وجوہات کیا ہیں. سب سے پہلی وجہ ہے کہ فیملی ایشوز. اگر آپ کے گھر میں پیرنٹس کی لڑائی ہوتی ہے، بچے بہت سے ڈسٹربنگ ماحول کو دیکھ کر جوان ہوئے ہیں، بڑے ہوئے ہیں، اور ان کو ہر وقت ایک انسیکیورٹی رہتی ہے، یعنی کوئی چیز ان سے کھو نہ جائے، ان کے ماں باپ ان سے دور نہ ہو جائیں، ان کی محبت ان کے لیے ختم نہ ہو جائے. اگر آپ کے گھر کے 4 بچے ہیں، آپ کے 5 بچے ہیں، تو ان میں سے کسی ایک بچے کو اگر یہ ڈس آرڈر ہے تو اس کی سب سے بڑی جو وجہ ہوگی وہ یہ ہوگی کہ اس کو لگے گا کہ اس کے ماں باپ اس سے محبت نہیں کرتے، اس کا خیال نہیں کرتے. اس چیز کو، اس سٹریس کو کور کرنے کے لیے وہ کلیپٹومینیا ڈس آرڈر کا شکار ہو جاتا ہے، اور اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ بعد میں یہ چیز اس کی زندگی کو کتنا زیادہ مشکل میں ڈالنے والی ہے. یعنی شرمندگی الگ سے، اگر آپ پولیس کے ہاتھ پکڑے جاتے ہیں تو آپ اس کو ایکسپلین بھی نہیں کر سکتے کہ آپ کو کیا وجہ تھی، آپ نے کیوں چوری کی، یہ اس کی ایکسپلینیشن نہیں دے سکیں گے. دوسری بات ڈپریشن ہونا. ڈپریشن جن بچوں کو بچپن سے سٹارٹ ہو جاتا ہے، جنہوں نے اپنے گھر میں بہت سٹریسنگ انوائرمنٹ دیکھا ہے، ماں باپ بڑا وائلنس کرنے والے ہیں، یا گھر میں بہت زیادہ سٹریسفل انوائرمنٹ ہے، تو اس کی وجہ سے وہ کلیپٹومینیا ڈس آرڈر کا شکار ہو جائیں گے. تیسری چیز ہے لونلینس، تنہائی. اگر پیرنٹس اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دیتے اور وہ بچے خود سے ٹائم ڈھونڈنے کے کوئی بہانے نکالتے ہیں، یعنی ان کے پاس اگر موبائل بھی ہے تو آپ کتنی دیر تک موبائل استعمال کرو گے؟ ایک ٹائم کے بعد آپ موبائل سے بھی بور ہو جاتے ہیں. اگر بچے کارٹون دیکھتے ہیں تو ایک ٹائم کے بعد ایج کے ساتھ ساتھ وہ کارٹون تو نہیں دیکھیں گے، انہوں نے ڈیفینیٹلی ڈفرینٹ چیزیں دیکھنی ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہوتی ہے کلیپٹومینیا ڈس آرڈر کے کریٹ ہونے کی. اب اس کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں کہ کیا اس کا ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے. بالکل اویلیبل ہے. اس کے لیے سب سے پہلے جو اس کے ٹریٹمنٹ میں چیز آتی ہے وہ سائیکو تھراپیوٹک ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، بیہیویئر موڈیفیکیشن ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، اور REBT تھراپی ہوتی ہے. REBT تھراپی کا مطلب ہے کہ ریشنل موٹو بیہیویئر تھراپی ہے، جو آپ کے ایموشنز کو، آپ کے بیہیویئر کو ایک ساتھ مینیج کرتی ہے. اور اس ڈس آرڈر کو آپ ایک تھراپسٹ اور ایک سائیکولوجسٹ کی سیشنز لیے بغیر کسی بھی قیمت پہ کبھی بھی پوری زندگی اس کو سالو نہیں کر سکتے. اگر آپ کے گھر میں، آپ کی فیملی میں کوئی ایسا پیشنٹ موجود ہے جس کو آپ تھراپیوٹک ٹریٹمنٹ آپ نے ڈاکٹر سے کروانا ہے، تو کائنڈلی ایک بات کا بہت دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے پیشنٹ کو ڈائریکٹ تھراپسٹ کے سامنے نہیں لا کے فرسٹ ڈے بٹھا دینا. پہلے آپ نے اس کے جو گھر والے ہیں وہ تھراپسٹ کے ساتھ کنسلٹیشن کر لیں، بیٹھ کے کنسلٹ کر لیں، بات کر لیں، تاکہ پتہ چل جائے کہ اس کی کنڈیشن کیسی ہے، پھر اس کے حساب سے نیکسٹ ٹریٹمنٹ ہوگا. اور اگر آپ نے میرے سے ٹریٹمنٹ لینا ہے تو میرا آن لائن ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے. میرے سارے لنکس ڈسکرپشن باکس میں نے دے دیے ہیں. میرا کانٹیکٹ نمبر اویلیبل ہے. اور جو بھی بات آپ پوچھنا چاہتے ہیں، جو بھی بات آپ اپنے بچوں کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، ان کے بیہیویئرس کے حوالے سے، ان کی پرسنالٹی چینجز کے حوالے سے، آپ اچھے طریقے سے میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں. اس کا کوئی پرابلم نہیں. اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر. اللہ حافظ.